अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग में तसद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, साइफ़र केस के हवाले से एक बहुत बड़ी ख़बर है कि इमरान खान जो है, जिस वक्त उन पर FIR दर्ज हुई साइफ़र केस में कि उन्होंने साइफ़र वापस नहीं किया, और उस वक्त और किस किस अहम शख्सियत ने साइफ़र अपने पास ही रखा हुआ था और वापस नहीं किया था। और इस डॉक्यूमेंट में जो है ये चीज़ भी सामने आई है कि ये जो साइफ़र था ये उस वक्त के आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा और उस वक्त के चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल जो हैं, उन्होंने भी अपने पास जो है वो रखा और इसको काफ़ी ताख़ीर से जो है वापस किया गया। और जब FIR रजिस्टर्ड हो गई उसके भी कई माह बाद जो है इसको वापस किया गया। आपको हम इसकी तफसीलात बताएंगे, लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग असर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, ये जो साइफ़र केस है इसमें इमरान खान जो है उनके ऊपर बेसिकली दो किस्म के इल्ज़ामात हैं। एक तो ये कि उन्होंने साइफ़र जो है वो उसका मिसयूज़ किया, एक जो डिप्लोमेटिक केबल इसको कहा जाता है, कॉन्फिडेंशियल केबल जो है, एक ख़त जिसको हम कह रहे हैं कि एक खुफिया ख़त जो लिखा उस वहाँ से वाशिंगटन से पाकिस्तान के सफ़ीर ने, उस पे जो उन्होंने इंफॉर्मेशन दी उसका इमरान खान जो है उन्होंने मिसयूज़ किया, गलत इस्तेमाल किया, और उन्होंने जो उनको ख़िलाफ़ तरीके अदम एतमाद आ रही थी उसको नाकाम करने के लिए इमरान खान जो है उन्होंने साइफ़र का इस्तेमाल किया। और इसी वजह से इनके ऊपर जो है ये जो है वो एलिगेशन लगी कि उन्होंने सेक्शन 5 और 9 की खिलाफ वर्जी की है। लेकिन जो साइफ़र केस पे जो दूसरी अहम उनके ऊपर एलिगेशन या इल्ज़ाम लगा वो ये था कि उन्होंने साइफ़र जो है वो वापस नहीं किया, वो अपने पास रखा और उसको अनऑथराइज्ड कस्टडी में रखा। ये जो इनके ऊपर इल्ज़ाम लगा था उस पे जो इंक्वायरी शुरू हुई वो शुरू हुई थी अक्टूबर 2022 में। अच्छा, इसमें भी जो है वो दो मुख्तलिफ जो है वो चीज़ें सामने आई। एक ये कि जो इंक्वायरी जो है वो 5 अक्टूबर को FIA में जो है वो शुरू हुई, 5 अक्टूबर 2022 में, लेकिन जो कंप्लेन फ़ाइल की थी उस वक्त के सेक्रेटरी दाखिला ने वो फ़ाइल की थी 12 अक्टूबर। इंक्वायरी यानी कि जो है वो पहले शुरू हो गई और जो कंप्लेंट है वो बाद में आई। लेकिन इस जो अभी आपको बतानी है बहुत दिलचस्प चीज़ है कि जो इंक्वायरी जो है उसमें ये कहा गया कि इमरान खान जो है उन्होंने साइफ़र गुम कर दिया। अब साइफ़र गुम करना जो है ये उसमें उन्होंने लिखा कि साइफ़र गुम करने से जो पाकिस्तान के जो स्टेट के इंटरेस्ट हैं वो कंप्रोमाइज़ किए गए, साइफ़र सिक्योरिटी जो है उसका पूरा सिस्टम जो है उसको कंप्रोमाइज़ किया गया, उसके लिए ख़तरात पैदा हो गए। पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ़ सफारत खाने हैं वहाँ पर जो है वो एक अनरस्ट जो है वो फैला और जो साइफ़र सिस्टम के जो सिक्योरिटी है उस पर सवालात उठ गए क्योंकि उन्होंने साइफ़र वापस नहीं किया। अब ये डेट्स जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है कि साइफ़र जो है वो आया किस तारीख को था। ये मार्च में साइफ़र आया था, 8 मार्च 2022 को इमरान खान को जो है वो भिजवाया गया। ये इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो हैं उनको भिजवाया गया। इसकी जो है वो कापियाँ 9 कापियाँ जो हैं वो मुख्तलिफ़ अहम शख्सियात को दी गई। उन अहम शख्सियात में उस वक्त के जो सेक्रेटरी ख़ारजा थे, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, उनको दिया गया। डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस को दिया गया। कैबिनेट सेक्रेटरी को जो है वो 2 अलग अलग तारीख़ पे 2 मुख्तलिफ़ कापियाँ जो है ये दी गई। उसके अलावा जो उस वक्त सदर पाकिस्तान थे डॉक्टर आरिफ अलवी, उनको साइफ़र की कापी दी गई। फिर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उनको 2 कापियाँ साइफ़र की जो है वो फराहम की गई। चेयरमैन सेनेट को भी ये कापी दी गई। अब जो अगर हम तारीख़ देखें तो आपको बताया कि इमरान खान जो है उनको 8 मार्च को जो है वो कापी भिजवाई गई। जो सेक्रेटरी ख़ारजा थे उनको भी 8 मार्च को जो है भिजवाई गई। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है उनको 9 मार्च को भिजवाई गई। डायरेक्टर जनरल ISI जो है उनको 8 मार्च को। सेक्रेटरी कैबिनेट जो है उनको 1 अप्रैल को, प्रेसिडेंट को जो आरिफ अलवी हैं उनको 11 अप्रैल को, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो उस वक्त उमर अता बंदयाल थे उनको 12 अप्रैल को, चेयरमैन सेनेट जो थे उस वक्त संजरानी, सादिक संजरानी, उनको भी 12 अप्रैल को, जबकि जो दूसरी कापी कैबिनेट सेक्रेटरी को भिजवाई गई वो 27/4 को भिजवाई गई। और अगर हम ये देखें कि ये वापस किस तरह से आई है तो ये एक जो है वो आई 15 अगस्त को। जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को भिजवाई गई थी वो कापी, और जो कापी चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को भिजवाई गई थी वो आई है 27/9/2023 को। DGISI को भिजवाई गई कापी जो है वो आई है 26/9/2023 को। कैबिनेट सेक्रेटरी ने भी 27 सितंबर 2023 को, प्रेसिडेंट ने जो है वो 15 जून 2023 को भिजवा दी।
چیف جسٹس جو ہے انہوں نے بھی 27 مارچ کو چیف جسٹس جو ہے انہوں نے بھی 27 ستمبر کو بھجوائی، چیئرمین سینٹ نے 26 ستمبر کو، اور سیکرٹری جو کیبنٹ کی دوسری کاپی تھی وہ بھی 26 ستمبر 2023 کو واپس بھجوائی گئی۔ اب یہ تاریخیں اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ ایک یہ چیز سامنے آئی ہے کہ ایف آئی اے جو ہے اس نے ایک لیٹر لکھا وزارت خارجہ کو کہ بتائیں کہ یہ سائفر کہاں ہے۔ اچھا، یہ لیٹر لکھا گیا ہے 27 ستمبر 2023 کو۔ یہ جس وقت لیٹر لکھا گیا اس وقت بھی عمران خان کے خلاف جو ہے یہ چارج جو تھا کہ انہوں نے جو سائفر ہے وہ گم کر دیا، وہ لگا ہوا تھا، وہ ایف آئی آر درج ہوئی تھی، اور 27 ستمبر کو ایف آئی اے ایک لیٹر لکھتا ہے، اور 27 ستمبر کو جو ہے یہ لیٹر جو ہے وہ وزارت خارجہ جو ہے وہ ایف آئی اے کو واپس بھجوا دیتی ہے۔ اور اس دوران آپ دیکھیں کہ اس دوران کتنے بڑے بڑے آفیسز سے جو ہے وہ ان کا رابطہ ہوا۔ اس دوران ان کا جو چیف آف آرمی اسٹاف کے آفس سے رابطہ ہوا، ڈی جی آئی سائز جو ہے، خیر ان کا سے تو پہلے ہی آ چکا تھا، کیبنٹ سیکرٹری سے جو ہے رابطہ ہوا، چیف جسٹس آف پاکستان سے رابطہ ہوا۔ تو یہ تین جو دفاتر ہیں، جو تین بڑے ہائی آفیسز ہیں، یہاں سے ان کو اسی دن جو ہے وہ جس دن ایف آئی اے کا لیٹر آیا اسی دن یہ کاپی بھی آ گئی، اور اسی دن جو ہے یہ جواب ایف آئی اے کو واپس چلا گیا۔ اب یہ جو معاملہ ہے کہ یہ جو ہے عمران خان جو ہے ان کے اوپر اگر یہ 15 تاریخ کو ایف آئی آر درج ہوئی تھی کہ انہوں نے سائفر جو ہے وہ گم کر دیا، ان کی کسٹڈی میں ہے، انہوں نے انلیگل ریٹینشن میں جو ہے وہ رکھا ہوا ہے، تو پھر اس تاریخ کو تو یہ جو تمام جو لوگ ہیں سوائے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کے، تو اس وقت تو جو ہے ان تمام لوگوں کے پاس جو ہے وہ سائفر تھا، کسی نے واپس نہیں کیا تھا۔ اور اس میں جو ہے وہ ایک دو روز قبل جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب سماعت ہو رہی تھی تو یہ عدالت نے سوال کیا کہ جو ایک سائفر ہے وہ کتنے عرصے تک جو ہے ایک شخصیت کسی کو بھجوایا گیا ہے تو وہ ریٹین کر سکتا ہے۔ تو عدالت کو یہ بتایا گیا کہ سائفر جو ہے وہ ویسے تو کوئی ٹائم فریم نہیں ہے، لیکن اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایک کیلنڈر ایئر، یعنی کہ ایک سال کے دوران جو ہے وہ واپس کیا جانا چاہیے تھا۔ یعنی کہ اگر چیف آف آرمی اسٹاف کو 9 تاریخ کو گیا تھا، 9 مارچ کو 2022 کو، تو انہیں 9 مارچ 2023 تک جو ہے وہ واپس کرنا چاہیے تھا، انہوں نے واپس نہیں کیا۔ تو یہ تمام شخصیات جو ہیں انہوں نے واپس نہیں کیا۔ پھر جو اسٹیٹس کی ہم بات کریں تو یہ سارے جو ہیں وہ ڈسٹرائے ہو گئے ہیں، جب واپس آئے تو فارن آفس میں جو ان کو ڈسٹرائے کر دیا، کیونکہ سائفر کی سیکیورٹی کا ایک میکینزم ہے کہ جب سائفر جو ہے وہ کسی کو بھجوایا جاتا ہے، جب آتا ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ سیکرٹری جو ہے خارجہ وہ ڈیسیجن لیتے ہیں کہ یہ کس کس کو بھجوانا ہے، پھر وہ کاپیاں ان کو بھجوائی جاتی ہیں۔ پھر جب وہ کاپیاں جو ہے واپس آتی ہیں اور یہ بھجوائی جاتی ہیں فار آئی یوز اونلی، ان کو صرف دیکھا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے، پھر واپس کیا جاتا ہے، اور جب وہ کاپیز واپس آتی ہیں تو پھر اس کو ڈسٹرائے کر دیا جاتا ہے۔ تو ویسے جو سائفر کا طریقہ کار وہ یہ ہے کہ باہر سے ایک انکرپٹڈ جو ہے وہ ایک لیٹر آتا ہے جس میں نمبرز اور اس قسم کی چیزیں لکھی ہوتی ہیں، کوئی تحریر نہیں لکھی ہوتی، پھر اس کو یہاں پر ڈی کوڈ کیا جاتا ہے، اس میں اس کا جو مفہوم ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ یہ مفہوم ہے۔ وہ پہلے آتے تھے ٹیلی گراف آتے تھے، ٹیکسٹ اس طرح سے آتے تھے، ابھی جو ہے وہ ای میل آتی ہے، اس ای میل کو جو ہے پھر وہ ڈی کوڈ کر کے پھر اس کی جو ہے وہ کاپیاں جو اس کی ٹرانسلیشن ہوتی ہے وہ مختلف لوگوں کو بھجوائی جاتی ہے، اس کو ایک نمبر اسائن کیا جاتا ہے۔ تو یہ والا جو معاملہ تھا اور اس میں جو ہے وہ ایک ٹائم فریم جو ہے وہ دیا جاتا ہے کہ یہ آپ نے دیکھ کے وہ واپس کرنا ہے۔ تو یہ جو عمران خان کے اوپر اگر یہ ایلیگیشن لگا تو یہ جو ہمارے پاس جو ابھی سرکاری دستاویزات ہیں اس کے مطابق جس وقت عمران خان کے اوپر یہ ایف آئی آر درج ہوئی اس وقت کم از کم 7 اعلیٰ شخصیات جو ہیں جن میں اس وقت کے چیف جسٹس بھی شامل تھے، اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف بھی شامل تھے، ڈی جی آئی صاحب بھی شامل تھے، ان کے پاس بھی یہ کاپیاں موجود تھیں، انہوں نے واپس نہیں کی تھیں۔ اب یہ جو بات ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی جو ہے یہ اٹھائی جائے گی۔ دیکھتے ہیں کہ عدالت جو ہے وہ اس ناقابل تردید ثبوت کے حوالے سے کیا موقف اختیار کرے گی۔ آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔